तानिया गहरी नींद में थी कि अचानक उसके भाइयों ने उसके कमरे में धावा बोल दिया। आप ही उठे, जल्दी से उठे ना। वो उस पर से कंबल खींचकर उसे झिंझोड़े थे। वो बेचारी हवास पागता सी क्या हुआ करती जल्दी से उठ बैठी। जल्दी नीचे चले, आपको कुछ दिखाना है। क्या बदतमीजी है उमैर, मैं रात को 3 बजे सोई हूँ और तुम दोनों सुबह सुबह मेरे सर पर ढोल पीटने आ गए हो। उफ़ो आपी, आप चले तो क्यों टाइम वेस्ट कर रही हैं? उज़ैर बोला। फिर उसके ना ना करते वो दोनों ज़बरदस्ती उसे बाजू से पकड़कर बिस्तर से खींचते नीचे ले आए। वो देखें, लॉन में ले जाकर उन्होंने एक तरफ इशारा किया। तानिया ने झुंझलाकर उस तरफ देखा और उसका मुंह खुला का खुला रह गया। नूरुल हुदा और बाबा जान चेयर्स पर बैठे एक दूसरे से हंस हंस कर बातें कर रहे थे। ऐसा कोई मंजर उन तीनों ने पहले कभी भी नहीं देखा था। उसे खुशगवार हैरत हुई और मुस्कुराते हुए फ्रेश होने के लिए बाथरूम में घुस गई। उसके दिल की हालत अजीब सी हो रही थी। एक तरफ तो वो खुश थी कि आज शयान उसके पापा से मिलने आ रहा है, दूसरी तरफ उसे बाबा जान की तरफ से धड़का लगा हुआ था। मुतजाद कैफियतों में घिरी वो नाश्ते के लिए डाइनिंग रूम में आई तो नूरुल हुदा और बाबा जान के अलावा उमैर और उजैर भी टेबल पर मौजूद थे। तुम दोनों कॉलेज नहीं गए? अपने लिए चेयर घसीट कर बैठती वो बोली तो उमैर बोला, नहीं। क्यों? क्योंकि पापा ऑफिस नहीं गए। स्लाइस पर जैम लगाते वो जवाब पर हैरत से बोली, पापा तो इसलिए ऑफिस नहीं गए क्योंकि आज कोई उनसे मिलने आ रहा है। उजैर उसकी बात दोहरा कर बोला, मैं भी इसीलिए कॉलेज नहीं गया कि आज कोई पापा से मिलने आ रहा है। वैसे आप ऑफिस क्यों नहीं गई? उजैर ने मानी खेजी से कहकर आंखें नचाई तो वो चिढ़कर बोली, मेरी मर्जी। फिर स्लाइस दांतों से कुतर कर बोली, मामा नजर नहीं आ रही? वो कमरे से ही नहीं निकली, लगता है अभी तक उनका मूड खराब है। उमैर की संजीदगी से बताने पर तानिया चुप सी रह गई और एक निगाह नूरुल हुदा के खामोश चेहरे पर डालकर कप होंठों से लगा लिया। अभी वो सब नाश्ता कर ही रहे थे कि मरियम गैर मतवक्के तौर पर डाइनिंग रूम के दरवाजे से अंदर आती नजर आई। वो चलती हुई आई और नूरुल हुदा के सामने जा खड़ी हुई। वो सर उठाकर उन्हें देखने लगे। उन्होंने कहा, मुझे मलिहा के कमरे की चाबी चाहिए। उनके तेवर अजीब से हो रहे थे। नूरुल हुदा तजब्जुब में घिर गए। वो उनकी आफत मचाने वाली तबीयत से वाकिफ थे, मगर बच्चों के सामने कोई हवाला देकर मना भी नहीं कर सकते थे। ठहरो, मैं लाता हूँ। आखिर वो कहकर चाबी लाने के लिए उठ के कुछ देर बाद वापस आए तो मरियम ने उन्हें देखते ही अपना हाथ आगे बढ़ा दिया। नूरुल हुदा ने चाबी उनकी हथेली पर रखते हुए होले से कहा, ख्याल रखना। मरियम मुट्ठी बंद करके अजीब से अंदाज में मुस्कुराई। नूरुल हुदा उनकी मुस्कुराहट का मतलब अखज़ नहीं कर सकी और वो झटके से हॉल की तरफ जाने वाले दरवाजे की तरफ बढ़ गई। सब नाश्ते से हाथ रोककर बैठे थे। उमैर और उजैर तो ठीक से सूरत हाल को समझे ही नहीं थे, मगर बाबा जान के चेहरे पर तशवीश थी। नूरुल हुदा अपनी जगह पर खामोश खड़े थे और तानिया भी उनकी तरह चुप बैठी उठा पटक की आवाज़ों का शौरी तौर पर इंतजार कर रही थी, मगर कोई आवाज़ नहीं आई। नूरुल हुदा अपने अंदर के इज़्तिराब को दबा नहीं पाए और लंबे लंबे कदम उठाते दरवाजे तक आए तो हॉल से अंदर आती मरियम सामने आ गई। दोनों एक दूसरे को देखकर रुके थे। मरियम हाथों में कुछ फोटो फ्रेम उठाए हुए थी। उन्हें एक हाथ से संभालते हुए उन्होंने दूसरे हाथ में पकड़ी चाबी नूरुल हुदा की तरफ बढ़ाई। तुम्हारी अमानत। नूरुल हुदा ने कुछ कहे बगैर चाबी उनके हाथ से ली तो बोली, जाकर तसल्ली कर लो। फिर बहादुर को आवाज देकर अपने साथ आने का कहती लाउंज की तरफ बढ़ गई। नूरुल हुदा कुछ देर अपनी जगह साकित खड़े रहे, फिर चाबी पॉकेट में डालकर लाउंज में चले आए। बहादुर उनकी हदायत पर दीवार पर से कई फ्रेम उतार चुका था। फिर मरियम ने मलिहा की तस्वीरों वाले फ्रेम उनकी जगह लगवा दिए। इन तस्वीरों को कहाँ लगाना है बेगम साहब? बहादुर तस्वीरें लगा चुका तो स्टूल से उतरकर सोफे पर पड़ी तस्वीरों की तरफ इशारा करके बोला, अभी तो इन्हें रख दो, थोड़ी देर में मलिहा का शोहर और बेटा आने वाले हैं। उनके जाने के बाद बताऊंगी कि इन तस्वीरों को कहाँ लगाना है। जी बेगम साहब। वो नूरुल हुदा को कनखियों से देखता हुआ बोला और रफू चक्कर हो गया। नूरुल हुदा चलते हुए मरियम के पास आ गए। अपनी पुश्त पर उनका रुकना महसूस करके वो पलटी। नूरुल हुदा सामने लगी तस्वीरों को देख रहे थे। बोले, ये सब क्या है? मरियम उनकी बात सुनकर उदासी से बोली, जब मैं मलिहा की तस्वीर तुम्हारे दिल से ही उतार नहीं पाई तो दीवार से उतारने का क्या फायदा? नूरुल हुदा ने उन्हें देखा, फिर उनके कंधे पर हाथ रखकर नरमी से पुकारा, मरियम। वो एकदम से हाथ उठाकर बोली, बस नूरुल हुदा, कुछ ना कहना। मेरी उम्र भर की रियाजत बेकार गई है। नूरुल हुदा उनके चेहरे पर दुख के साए लरसते देखते रहे, फिर उनके गिर्द बाजू फैलाकर उन्हें खुद से करीब कर लिया। मैं तुमसे बहुत मोहब्बत करता हूँ मरियम, मेरा एतबार करो। वो उनके कान में कह रहे थे। मरियम ने बेबसी से आंखें बंद करते हुए उनके सीने पर सर रख दिया। साहब। बहादुर बोतल के जिन की तरह हाजिर होकर अचानक से बोला तो नूरुल हुदा ने मरियम के शाने से बाजू हटाते हुए कहा, हाँ बोलो। वजदान साहब आ गए हैं।
ठीक है, तुम बाबा जान को इत्तला करो। वो जल्दी से उसे कहकर वजदान के इस्तकबाल के लिए बाहर जाने लगे। 2-3 कदम आगे जाकर उन्हें एहसास हुआ मरियम उनके साथ नहीं है। वो रुककर पलटे और उन्हें देखकर बोले, आज चाहे मलीहा के बेटे की शक्ल ना देखो, पर क्या कल तानिया के शौहर की सूरत देखने से भी इनकार करोगी? और याद रखना, ये फैसला मेरा नहीं, हमारी बेटी का है। उन्होंने एक पल को सोचा, फिर छोटे छोटे कदम उठाती उनके पास आकर बोली, चलो। नूरुल हुदा के चेहरे पर बड़ी जानदार मुस्कुराहट फैल गई। थैंक्स। मरियम उनकी मुस्कुराहट का बुरा मानकर बोली, मैं ये सब अपनी बेटी के लिए कर रही हूँ, तुम्हारे लिए नहीं। मैं भी ये सब अपनी बेटी के लिए कर रहा हूँ, उन्होंने संजीदगी से कहा और फौरन पलटकर चलने लगे। गाड़ी पोर्च में रुक चुकी थी। कार का दरवाजा खोलकर उतरते वजदान को देखकर नूरुल हुदा उनकी तरफ चले आए। अस्सलाम वालेकुम हादी भाई। वजदान उनकी तरफ मुसाफा के लिए हाथ बढ़ाते हुए कहा। नूरुल हुदा उनका हाथ थामकर वालेकुम अस्सलाम कहते उनसे बगलगीर हुए। कैसे हो? अल्लाह का करम है, आप सुनाए? वो उनसे अलग होते हुए बोले। फिर शयान को देखने लगे जो गाड़ी लॉक करके उन्हीं की तरफ आ रहा था। वर्जिशी जिस्म पर ब्लैक ड्रेस पैंट के साथ मैरून कलर की शर्ट पहने लंबे चौड़े सरापे वाला शयान नूरुल हुदा को पहली नजर में अच्छा लगा था। अस्सलाम वालेकुम हादी अंकल कहकर वो उनके गले लग गया। उनसे गले मिलते हुए उनकी नज़र बाहर आती तानिया पर पड़ी थी। तानिया ने भी उसे देख लिया था। दोनों की आंखों में चमक लहराई थी, पर लब मुस्कुरा नहीं सके। शयान उनके चेहरे से नज़र हटाता नूरुल हुदा से अलग हो गया। वालेकुम अस्सलाम बेटा। नूरुल हुदा उसे तौसीफी निगाहों से देख रहे थे, फिर मरियम की तरफ इशारा करते हुए वजदान से बोले, इनसे मिलो वजदान, ये मरियम है मेरी बीवी। कैसी है भाभी? वजदान खुश इखलाकी से मुस्कुराते हुए बोले, ठीक हूँ, आप अंदर आइए। और शयान बेटा तुम भी आओ ना। वो अंदर जाने लगे तो तानिया ने झट से आगे होकर वजदान को सलाम किया। पल भर को उसका सर अपने कंधे से लगाकर सलाम का जवाब देते हुए वो नूरुल हुदा की हमराही में अंदर आ गए। नूरुल हुदा उन्हें ड्राइंग रूम में ले जाने के बजाय सीधे लाउंज में ले आए। बाबा जान कहाँ है? उज़ैर ने उमैर के चुप रहने के इशारे को नज़रअंदाज करते हुए कहा, वो तो वजदान अंकल का सुनकर अपने कमरे में चले गए। एक पल के लिए हर कोई चुप सा रह गया। फिर नूरुल हुदा वजदान से बोले, तुम बैठो, मैं बाबा जान को लेकर आता हूँ। और जाने लगे तो वजदान ने उनका बाजू पकड़कर रोकते हुए कहा, आप इजाज़त दें तो मैं उन्हें ले आऊँ? नूरुल हुदा ने ज़रा सा मुस्कुराकर सर हिलाते हुए इजाज़त दे दी। फिर उन्हें लिए बाबा जान के कमरे तक आए और हाथ के इशारे से अंदर जाने का कहते हुए पलट गए। वजदान ने दरवाज़ा खोलते हुए अंदर कदम रखा और उनकी निगाहें सीधी मलीहा की तस्वीर से जा टकराईं। एक पल के लिए वजदान की आंखें वजदान का दिल बन गई थी, मगर उन्होंने फौरन ही खुद को संभाल लिया और रॉकिंग चेयर पर बैठे बाबा जान को देखने लगे जो उनकी तरफ गहरी नज़रों से देख रहे थे। वो चलते हुए उनके सामने जा खड़े हुए। क्यों आए हो तुम यहाँ? बाबा जान चटक कर बोले, मेरे पछतावे को बढ़ाने के लिए कि 27 साल पहले जब मलीहा मेरी मिन्नतें कर रही थी कि एक बार तुमसे मिल लूँ, तो तुमसे क्यों नहीं मिला? जाओ वजदान, चले जाओ। मैं आज भी तुमसे मिलना नहीं चाहता। तुम्हारी सूरत मेरी तकलीफ को बढ़ा रही है। उन्होंने मुंह फेर लिया तो वजदान दुख से बोले, लेकिन मेरी तकलीफ का क्या होगा बाबा जान? आपने 27 साल पहले भी मुझे कबूल करने से इनकार कर दिया था, अब 27 साल बाद भी मुझे कबूल करने से इनकार कर रहे हैं। आप जानते हैं मलीहा की आखिरी ख्वाहिश क्या थी? बाबा जान ने उनकी तरफ देखा लेकिन कुछ बोले नहीं थे। वजदान तवक्कुफ के बाद कहने लगे, वो मुझे, आपको और हादी भाई को एक साथ देखना चाहती थी। उनकी ख्वाहिश थी कि आप मुझे कबूल कर लें। मरने वाले की आखिरी ख्वाहिश उसकी ज़िंदगी में ही पूरी करने की कोशिश की जाती है, मगर 27 सालों में मलीहा की ख्वाहिश को पूरा करने की कोशिश ना मैंने की, ना आपने और ना हादी भाई ने, मगर मैं मजबूर था। मलीहा के इंतकाल के 10 साल तो जैसे मेरी उम्र से तहलील हो गए और उसके बाद मैं उनकी ख्वाहिश की तकमील के लिए आपके पास आना चाहता था, पर शयान ने मुझे कमज़ोर कर दिया। लेकिन आज उसी ने इतनी ताकत दी है कि आपके पास आ सकूं। अब तो मुझे कबूल कर लीजिए बाबा जान। उन्होंने आजिज़ी से कहा तो बाबा जान हसरत भरे लहजे में बोले, काश तुम उसकी ज़िंदगी में मुझसे मिलने आ जाते तो मैं तुम्हें कबूल कर लेता, फिर शायद मलीहा भी ना मरती। मगर अब क्या फ़ायदा, मेरी बेटी तो मर चुकी। उनकी आवाज़ भीग गई थी। जानते हो औलाद को कब्र में उतरते देखना कैसा लगता है? फिर मुझे तो अल्लाह ने औलाद के लिए तरसाया भी बहुत था। मलीहा मेरी शादी के 7 साल बाद पैदा हुई थी और आज मुझे उसकी मौत का शोक मनाते हुए 27 साल हो गए हैं। उनका गला रुंध गया था। मेरी बेटी सिर्फ 20 साल जिंदा रही। क्या इससे बेहतर नहीं था कि अल्लाह मुझे बे औलाद ही रखता? उन्हें सिसकता हुआ देखकर वजदान उनके पास आकर बैठ गए और उनके हाथ पर अपना हाथ रखकर बोले, अल्लाह के काम मसलहत से खाली नहीं होते बाबा जान। यकीनन आपको औलाद देकर लेने में उसकी कोई मसलहत होगी और अल्लाह की मसलहतें समझ आ जाएं तो सही,
ना समझ आए तो जिद नहीं करते, कबूल कर लेते हैं। मैं मानता हूँ आपका दुख बड़ा है, मगर वक्त भी तो बहुत गुजर चुका। वक्त हर दर्द की दवा है। आप अगर सब्र करने की कोशिश करते तो आपका दर्द कम हो ही जाता। तुम तो सब्र करने की कोशिश करते रहे हो, क्या तुम्हारा दर्द कम हुआ? वो उनकी तरफ गौर से देखते हुए पूछ रहे थे। वजदान नजर चुरा के, बर्दाश्त दर्द से बढ़ गई है। फिर कुछ देर पहले बाबा जान की कही बात को याद करके बोले, मैं आपकी तकलीफ को बढ़ाने नहीं आया था, बल्कि इस तकलीफ को फतह करने आया था जो कल आपको मुझसे पहुंची है। मैं अपने साथ शयान को भी लाया हूँ, वो बाहर बैठा है। आप मेरा एक काम करेंगे बाबा जान? मुझ में शयान को सच बताने की ताकत नहीं। आप जाएं और जाकर उससे कह दें कि उसका मलीहा से कोई रिश्ता नहीं, बल्कि ये भी कह दें कि उसका मुझसे भी कोई रिश्ता नहीं। वो उन लोगों की औलाद है जो रात के अंधेरे में अपने बच्चों को फेंक आते हैं, मगर दिन के उजाले में किसी से नहीं कहते कि कचरे के ढेर पर पड़ी मशक शुदा लाश उनके बच्चे की है। मगर पहले वादा करें कि उसके बाद आप उसे धुतकारेंगे नहीं और तानिया का हाथ उसके हाथ में दे देंगे। उसके बाद शयान का क्या रद्द-ए-अमल होगा? पता नहीं क्यों वो ये सवाल कर रहे थे। वजदान ने सोचा और कहा, जाहिर है नाराज होगा, पूछेगा कि क्यों मैंने उसे धोखे में रखा, लड़ेगा भी बहुत, मगर मुझसे मोहब्बत करता है इसलिए मान भी जाएगा। उनकी बात सुनकर बाबा जान बोले, नूरुल हुदा भी मुझसे मोहब्बत करता है, मगर उसने एक उम्र मुझसे नाराज रहने में गुजार दी। अगर शयान भी ना माना तो क्या होगा? पता नहीं क्यों वो हंस पड़े। अल्लाह को मेरे ईमान पर बड़ा शक है। बार बार आजमा कर भी उसे यकीन नहीं आता और मुझे एक के बाद दूसरी आजमाइश में डालता रहता है। जहाँ इतनी आजमाइशें भुगतनी, वहाँ एक और के आ जाने से क्या होगा? बल्कि अच्छा होगा जो ऐसा हो जाए। मौलवी साहब मरहूम कहा करते थे, शयान का नसीब मेरे नस्ब से जुड़ा है। अच्छा होगा अगर उसका नसीब मेरे नसीब से अलग हो जाए। मेरे नसीब की सख्तियां अब उसके नसीब पे साया डालने लगी हैं। कल वो बार बार शयान को अपनी बर्बाद उम्र का हासिल कह रहे थे और आज उसे खुद से अलग करने की बात कर रहे थे। बाबा जान हसरत से अपने सामने बैठे उस शख्स को देख रहे थे जो किसी और के फायदे के लालच में अपनी जिंदगी भर की जमा पूंजी लुटाने को कमर बस्ता था। उन्हें याद आया कि मलीहा की डायरी में उन्होंने पढ़ा था कि एक बार मलीहा की किसी बात पर वजदान ने मजाकन इकरार किया था, मैं पागल हूँ और दीवाना भी। और बाबा जानी मान ले आए, वो वाकई पागल और दीवाना था। ठीक है, आज कोई उसे पत्थर नहीं मारता और उसके पास मेंटल नॉर्मेलिटी का सर्टिफिकेट भी है, मगर दीवाना फिर भी दीवाना था। और बाबा जान को यकीन होने लगा था कि दुनिया भर के साइकेट्रिस्ट मिलकर भी इलाज कर लें तो भी उसकी दीवानगी नहीं जाएगी। वजदान बाबा जान को साथ लिए लाउंज में आए तो वहां बैठे हर शख्स की नजरें उन दोनों पर ठहर गईं। शयान तो उन दोनों को देखकर इस तरह में अपनी जगह से उठ खड़ा हुआ, उसके अंदर हैजान बरपा था, मगर वो अफरा तफरी का मुजाहरा किए बगैर बड़े बड़े कदम उठाता उनके सामने जा रुका तो बाबा जान भी रुक गए और उसे देखने लगे। बाबा जान के नकूश में मलीहा की झलक साफ नजर आ रही थी, जिसे महसूस करके शयान खोया हुआ, सर मेरी माँ नहीं है, मगर दिल तो है जो चाहता है कि मेरी माँ जिंदा होती, जो मुझे उंगली पकड़कर चलना सिखाती, मुझे अपने हाथों से खिलाती पिलाती और फिर जब मैं थक जाता तो मुझे गोद में लेकर लोरी सुनाती, जिसे सुनते सुनते मैं उनकी गोद में सो जाता। मगर मैं एक पल के लिए भी अपनी माँ की आगोश को महसूस नहीं कर सका और शायद उन्हें खुद से करीब महसूस करने के लिए ही मुझे हर उस शय से मोहब्बत हो जाती है जिससे अम्मी को मोहब्बत थी। अब्बू बताते हैं अम्मी को आपसे बहुत मोहब्बत थी, मुझे भी आपसे बहुत मोहब्बत है। वो रुका, फिर कहने लगा, मगर मैं जानता हूँ सर आपको मुझसे प्यार नहीं है, लेकिन मेरी माँ आपकी बेटी थी, उनकी खातिर मुझे इतनी इजाज़त दे दीजिए कि कभी कभी आपसे मिलने आ जाऊँ। वो जब तक बोलता रहा बाबा जान चुप रहे। जब वो चुप हुआ तो बोले, जिसे तुमने माँ कहा है वो मेरी बेटी थी। उनकी आवाज़ की वो गूंज, वजदान ने दुआ की काश वो बहरे हो जाए, भला वो इन लफ्ज़ों को कैसे सुन पाएंगे जो शयान की ज़िंदगी में अंधेरा करने वाले हैं। वो चश्मे तसव्वुर से शयान के तारीक होते चेहरे को देख रहे थे। नूरुल हुदा ने बेसाख्ता वजदान के सफ़ेद पड़ते चेहरे को देखा, फिर फौरन ही उनकी नज़र तानिया पर की जिसका सांस तक रुक चुका था। बाबा जान ने उसी गूंजदार आवाज़ में अपना जुमला मुकम्मल करते हुए कहा, इसलिए दोबारा मुझे सर कहने की जुर्रत नहीं करना। वजदान ने बेख्तियार शुक्र इख्तियार किया कि उनकी दुआ कबूल नहीं हुई, वरना वो शयान के चेहरे पर रोशनी बखेरते लफ्ज़ों को कैसे सुन पाते। तानिया का सांस भी बहाल हो चुका था और नूरुल हुदा की जान में भी जान लौट आई थी। शयान उनकी बात सुनकर मुस्कुराता हुआ बोला, तो क्या मैं आपको नाना जान कहूँ? तुम मुझे उसके सिवा और क्या कह सकते हो? वो पूछ रहे थे। शयान कंधे उचकाकर बोला, कुछ भी नहीं। फिर कहा, क्या मैं आपके गले लग सकता हूँ? और उन्होंने मुस्कुराकर शयान को गले लगा लिया। उसने मलीहा की कोख से जन्म नहीं लिया था, फिर भी बाबा जान को एक पल के लिए यूं लगा कि उन्होंने मलीहा को गले लगाया हो।
मेरा बहुत दिल चाहता था कि मैं आपसे मिलूं, मगर डर भी लगता कि कहीं आप मिलने से इनकार ना कर दे। नाना जान, आपका कभी दिल नहीं चाहा कि आकर मुझसे मिले? वो उनसे लिपटा हुआ कह रहा था। बाबा जान खफीफ सी मुस्कुराहट के साथ उससे अलग होते हुए बोले, जो होना चाहिए था और जो ना हुआ उसे जाने दो। यूं भी वक्त गुजर जाने के बाद इन बातों का कोई फायदा नहीं। ठीक ही कह रहे हैं, मलाल करने से कब गुजरा हुआ वक्त वापस आ सकता है। चले छोड़े इन बातों को, मैं पहली बार आपसे मिल रहा हूँ, अच्छी अच्छी बातें करते हैं, आइए। वो उन्हें लेकर सोफे की तरफ बढ़ा। वजदान भी अनहोनी को होता देखकर हैरानी से नूरुल हुदा के साथ जा बैठा। दोनों के बीच कोई बात नहीं हुई, मगर नजरों का तबादला हुआ था। बैठने के बाद शयान बोला, मैं जानता हूँ नाना जान कि आप अम्मी से बहुत नाराज़ है, इसीलिए कभी मुझसे और अब्बू से नहीं मिले, लेकिन अगर आज मैं अम्मी की तरफ से आपसे माफ़ी मांगूँ तो भी क्या आपकी नाराज़गी ख़त्म नहीं होगी? बाबा जान उसकी बात सुनकर बोले, मैं मलीहा से नाराज़ नहीं हूँ और ना ही मुझे वजदान से कोई शिकायत है। वजदान ने फ़ौरन नज़र उठाकर उन्हें देखा। वो भी उन्हें ही देख रहे थे। वजदान के देखने पर नज़र झुकाते हुए बोले, मुझे नूरुल हुदा को देखकर रश्क आता है। ये अपनी बेटी से इतना करीब है कि वो अपने दिल की हर बात नूरुल हुदा से बेझिझक कह देती है, और नूरुल हुदा भी उसके दिल की बात सुनता है और उसकी खुशी की खातिर किसी भी हद तक जा सकता है। जैसे वजदान ने तुम्हारी खुशियों के आगे कोई हद नहीं रखी और सिर्फ तुम्हारी खातिर यहाँ तक चला आया, ये जानते हुए भी कि अगर असर फारूकी ने नूरुल हुदा से बाप बनना ना सीख लिया होता तो आज वजदान मुस्तफ़ा कसरे फारूकी में अपनी ज़िंदगी की आखिरी बाजी भी हार जाता। ये दोनों दुनिया के सबसे अच्छे बाप हैं और मलीहा दुनिया की सबसे अच्छी बेटी। और मुझे यकीन है अगर उसकी आगोश में तुम होते तो वो सबसे अच्छी माँ होती। वो चुप हो गए थे। फिर उनके बराबर बैठे शयान ने अजीब सी हरकत की। वो अपनी जगह से खिसक कर कारपेट पर घुटनों के बल बैठ गया। फिर उनके घुटने पर हाथ रखकर सर उठाकर उन्हें देखते हुए पुकारा, नाना जान। उसका अंदाज मलीहा की आदत से इस कदर मुशाबे था कि बाबा जान के अंदर हलचल सी मच गई। उनकी आंखों में नमी उमड़ते देखकर शयान ने हैरान होकर पूछा, क्या नाना जान? वो कसदन मुस्कुरा कर बोले, तुमने इस तरह पुकारा कि मलीहा याद आ गई, वो मुझे इसी तरह पुकारा करती थी। फिर उसे अजरदा होते देखकर फौरन खुद को संभाल कर बोले, कहो क्या कह रहे थे? और वो नीची आवाज में बोला, मैं कभी अम्मी की कब्र पर नहीं गया नाना जान, आप मुझे वहां ले जाएंगे? तुमने कभी वजदान से नहीं कहा? वो हैरत से पूछ रहे थे। शयान बताने लगा, हर साल 21 दिसंबर को अब्बू अम्मी के लिए कुरान ख्वानी का एहतमाम करके उनके नाम की फातिहा पढ़वाते हैं। फिर मेरी सालगिरह का केक कटता है और मुझसे कहते हैं, जो दिल चाहे वो तोहफा मांग लो। और मैं हर साल उनसे कहता हूँ मुझे अम्मी की कब्र पर ले जाए, लेकिन अब्बू कहते हैं कि उन्हें अम्मी की कब्र की जगह याद नहीं। बाबा जान उसकी बात सुनकर वजदान को देखने लगे, जो नजर चुरा के थे। नूरुल हुदा ने भी ठटक कर उन्हें देखा था और बोले, वजदान झूठ बोलता है, वो अपने घर का पता भूल जाएगा लेकिन मलीहा की कब्र का निशान नहीं भूल सकता। लेकिन वो झूठ क्यों कहेंगे? शयान ने अचंभे से कहा। नूरुल हुदा बोले, क्योंकि जिसे जिंदगी से ज्यादा चाहा उसकी कब्र पर फातिहा के लिए हाथ उठाना दुनिया का सबसे मुश्किल काम है। उनकी बात सुनकर शयान बोला, फिर तो आप भी अम्मी की कब्र पर नहीं जाते होंगे, क्योंकि आपको भी तो अम्मी से बहुत मोहब्बत है। ठीक कह रहे हो, जिस दिन से मलीहा को दफना कर आए हूं दोबारा वहां जाने की हिम्मत नहीं कर सका। नूरुल हुदा की आवाज सुस्त हो गई थी। उनकी बात सुनकर मरियम के दिल में कांटे चुभने लगे। वो आहिस्तगी से उठी और वहां से चली गई। और तो किसी ने महसूस भी नहीं किया था, मगर तानिया ने उन्हें जाते हुए देखकर दुख से सोचा था, कुछ दर्द शायद हमेशा जिंदगी के साथ रहेंगे। जबकि शयान बाबा जान से कह रहा था, आप भी अम्मी की कब्र पर नहीं जाते? नहीं, वो बोले, लेकिन सिर्फ इस वजह से नहीं कि वहां जाकर तकलीफ होगी, बल्कि इसलिए भी कि मैं मलीहा से शर्मिंदा था और अपनी पेशानी से नदामत के दाग को धोए बगैर मैं उसकी कब्र पर कैसे जाता। मेरी बेटी को खुद से ज्यादा दूसरों की खुशियां अजीज थीं। उसे दूसरों का दुख भी अपने दुख से बड़ा लगता था। इसलिए मैं सोचता, अगर नूरुल हुदा ने मुझे मलीहा की मौत के लिए माफ़ कर दिया तो वो भी मुझे माफ़ कर देगी। मगर आज जब नूरुल हुदा मुझे माफ़ कर चुका है, फिर भी लगता है कि जैसे मलीहा अभी तक मुझसे नाराज़ है। दिल पर रखा बोझ हल्का तो हुआ है, अभी उतरा नहीं है, मगर अब समझ आ रहा है कि वो बोझ वजदान के नाम के और उसके माफ़ कर देने के बाद ही दिल से हटेगा। किस चीज़ के लिए माफ़ी की बात करें बाबा जान? वजदान ने उनकी बात सुनी तो हैरत से चौंक कर बोले। बाबा जान ने उनकी तरफ अजीब सी नज़रों से देखा। क्यों? क्या तुम मुझे कसूरवार नहीं समझते? अगर मैं तुम्हें कबूल कर लेता तो मलीहा क्यों मरती? मलीहा की मौत के लिए, तुम्हारी बर्बादी के लिए मैं ही जिम्मेदार हूँ। मेरे ही फैसले ने 3 जिंदगियों को अजाब में डाला था। नहीं बाबा जान, मैं आपको कसूरवार नहीं समझता, वजदान पुरसकून अंदाज में कह रहे थे। और ना आपका फैसला गलत था। अगर
آج بھی مجھے ملیحہ کے لیے کسی شخص کے انتخاب کا اختیار دیا جائے تو میں سب سے پہلے ہادی بھائی کا نام لوں گا، کیونکہ ان سے زیادہ کوئی شخص ملیحہ کو خوش نہیں رکھ سکتا، میں بھی نہیں۔ نور الہدیٰ نے حیران ہو کر خود سے 1 فٹ دور بیٹھے شخص کو دیکھا جو بابا جان کو بھی حیرت میں مبتلا کرتا ہوا کہہ رہا تھا، پھر آپ کا فیصلہ غلط کیسے ہوا؟ غلطی تو وقت میں تھی جو کسی کے اختیار میں نہیں۔ اور بابا جان، اب خود کو یا کسی دوسرے کو الزام دے کر کیا حاصل ہوگا؟ جو ہوا برا ہوا، نہیں ہونا چاہیے تھا، مگر مشیدستی یہی تھی۔ ملیحہ اتنی عمر لکھا کر لائی تھی جو انہوں نے گزار لی۔ 20 سال واقعی بہت کم ہے، مگر اب ان میں اضافہ ممکن نہیں، اور جس دن سے میں نے یہ جانا کہ ان کی موت نے مجھے جو سکھایا ان کی زندگی نہیں سکھا سکتی تھی، میرے دل سے ان کے جانے کا گیلا مٹ گیا، بس افسوس ہی باقی ہے، اور جس دن جان گئی وہ بھی چلا جائے گا۔ ان کی باتوں نے بابا جان کو ٹرانس میں مبتلا کر دیا تھا، وہ خواب جیسے عالم میں بولے۔ 27 سال تک میں حیران رہا کہ ملیحہ نے تم سے محبت کیوں کی، اور اتنی محبت کہ مر ہی گئی، لیکن آج مجھے اس سوال کا جواب مل گیا ہے۔ آج مجھے تم میں وہ نظر آ رہا ہے جو ملیحہ نے تم میں دیکھا تھا۔ آج سمجھ آیا کیوں ملیحہ کو یقین تھا کہ اگر میں ایک بار تم سے مل لوں گا تو اس کے انتخاب کو قبول کر لوں گا۔ وہ میری منتیں کرتی رہی کہ وجدان بہت اچھا ہے بابا، آپ اس سے ملیں گے تو آپ کو بھی اچھا لگے گا۔ وہ پورا دن تمہیں پاگلوں کی طرح ڈھونڈتی رہی کہ بس ایک بار تمہیں میرے سامنے لے آئے، تم اسے کیوں نہیں ملے وجدان؟ وہ سسکنے لگے۔ ملیحہ کا یقین سچا تھا، میں اگر تم سے مل لیتا تو واقعی انکار نہ کر پاتا، کاش تم اسے مل گئے ہوتے۔ وہ رکے اور اپنی آواز کی لرزش کو قابو کر کے بولے، آج اگر مجھے ملیحہ کے لیے کسی شخص کے انتخاب کا اختیار دیا جائے تو میں سب سے پہلے تمہارا نام لوں گا، کیونکہ ملیحہ کی خوشی صرف تمہارے ساتھ میں تھی، اور میری بیٹی کا انتخاب میرے انتخاب سے بہتر ہے۔ ان لفظوں میں وہ جادو تھا کہ وجدان کو لگا ان کی محبت احترام پا گئی ہے۔ برسوں کی رائے گانی کا صلہ ایک پل میں مل گیا تھا۔ بابا جان کہہ رہے تھے، مجھے اعتراف کرنے میں بہت دیر ہو گئی ہے، پھر بھی یہ میری بیٹی کی خواہش تھی کہ میں تمہیں اپنا لوں، مگر میں اس کی زندگی میں خواہش پوری نہیں کر سکا، لیکن آج میں ملیحہ کی خواہش کو پورا کر دینا چاہتا ہوں۔ یہ کہہ کر وہ اٹھے اور گمسم بیٹھے وجدان کے پاس چلے آئے، انہیں بازوں سے تھام کر اپنے مقابل کھڑا کیا اور گلے لگا لیا۔ انہیں گلے لگاتے ان کے سینے پر سے تمام بوجھ اتر گیا تھا، اور انہیں ایسا لگا کہ بہت پاس ان کی بیٹی انہیں دیکھ کر مسکرائی تھی۔ کاش! نم آنکھوں کے ساتھ وجدان کو سینے سے لگائے ان کے ذہن میں اسی لفظ کی تکرار ہو رہی تھی۔ شام ڈھلنے کو تھی۔ قبرستان کی خاموش فضا میں ہوا کے جھونکے دبی دبی سرگوشیوں کا شور پیدا کرتے خشک پتوں کو اڑائے چلے جا رہے تھے۔ جب سب لوگوں کا یہ قافلہ اس قبر کے پاس چلتا ہوا آ پہنچا جو برسوں سے تنہا تھی، سفید سنگ مرمر کی قبر کے اوپری حصے پر مدفن کی مٹی نظر آ رہی تھی، اور کتبے پر سیاہ روشنی سے لکھا تھا، ملیحہ فاروقی بنت اظہر فاروقی، تاریخ پیدائش 15 ستمبر 1960، تاریخ وفات 21 دسمبر 1981۔ بابا جان کی نظر کتبے کی تحریر پر پڑی تھی اور ان کے قدم لڑکھڑا گئے، مگر ان کے دائیں بائیں موجود نور الہدیٰ اور وجدان نے فوراً انہیں سنبھال لیا۔ جان تو شیان کے پیروں میں بھی نہیں رہی تھی، وہ بے دم سا ہو کر قبر کی پائنتی کے پاس بیٹھ گیا۔ کسی کو کسی کی خبر نہیں تھی، بس اتنا پتا تھا کہ اپنے دل پر قیامت بیت رہی ہے۔ تانیہ نے فاتحہ کے لیے ہاتھ اٹھا دیے، دعا مانگ کر اس نے چہرے پر ہاتھ پھیرتے ہوئے سامنے دیکھا۔ بابا جان کے دائیں جانب نور الہدیٰ اور بائیں جانب وجدان کھڑے تھے، اور تینوں کے ہاتھ فاتحہ کے لیے اٹھے ہوئے تھے۔ وہ 3 لوگ جنہیں ملیحہ نے اپنی زندگی میں سب سے زیادہ چاہا تھا، وہ 3 لوگ جن میں سے کوئی ایک بھی اگر کم ہو جاتا تو ملیحہ جی نہیں پاتی، جی نہ پائی۔ وہ 3 لوگ جن کے بارے میں ملیحہ کو یقین تھا کہ کبھی ایک ساتھ کھڑے نہیں ہو پائیں گے، مگر انہیں ایک ساتھ کھڑے دیکھنے کی خواہش اس نے پوری شدت سے کی تھی۔ آج ملیحہ کے مرنے کے 27 سال بعد وہ 3 لوگ ایک ساتھ کھڑے تھے۔ کیا یہ معجزہ نہیں تھا؟ مگر یہ معجزہ اس وقت رونما ہو رہا تھا جب اسے دیکھنے کی منتظر آنکھیں مدتوں پہلے تھک کر سو چکی تھیں۔ تانیہ کا جی چاہا وہ قبر میں سو رہی ملیحہ کو جھنجھوڑ کر اٹھاتے اور کہے، ذرا آنکھیں کھول کر اس منظر کو تو دیکھ لو جسے دیکھنے کی حسرت میں تم دنیا سے اٹھ گئی۔ 27 برس کا ہی تو انتظار تھا، کاش کر لیا ہوتا، تم تو بیکار میں مر گئی۔ ایک آنسو تانیہ کی آنکھ سے ٹپک گیا تھا، اسے اپنی پوروں میں جذب کرتے ہوئے اس نے شایان کو دیکھا جس کے چہرے پر زلزلے کے آثار تھے، اور قبر کی مٹی کو مٹھی میں جکڑے اس کی آنکھوں کی نمی بے خیالی میں ہی اس کے چہرے کو بھگوتی جا رہی تھی۔ تانیہ چلتے ہوئے اس کے پاس آئی اور نرمی سے اس کے شانے پر ہاتھ رکھ دیے۔ یہ سہارا اسے مضبوط کرنے کے بجائے کمزور کر گیا، اور وہ بھرائی آواز میں بولا،
मेरा दिल चाह रहा है मैं मिट्टी की इस दीवार को हटाकर कब्र में उतर जाऊं। बेशक अम्मी मुझे गले ना लगा सकेंगी, मगर मैं उनका चेहरा तो देख लूंगा। ऐसी बातें ना करो, तानिया ने उसे टोका, मगर वो फिर भी बोलता रहा। तानिया, मुझे ऐसा लग रहा है कि मेरा आधा वजूद कब्र में दफन हो चुका है। ये कब्रें इतनी तारीक और घुटनज़दा क्यों होती हैं? वो औरत बदनसीब है शयान, जिसने तुम्हें पैदा किया और फिर खुद को तुमसे महरूम कर दिया। मगर ये कब्र वाली खुश नसीब है, जिसने तुम्हें पैदा नहीं किया, फिर भी हशर के दिन तुम इसके नाम से पुकारे जाओगे। कब्रिस्तान जिंदों की सराय और मुर्दों का ठिकाना है। यहाँ वही ठहरता है जो कंधों पर आए। पैरों से चलकर आने वालों को वापस जाना ही होता है। वो 7 लोग भी वापस जा रहे थे। शाम सुरमई हो गई थी। कहीं से एक सफ़ेद कबूतर उड़ता हुआ आया और मिट्टी के प्याले से घूंट घूंट पानी पीने लगा। कब्र के कुत्ते के पास की रखे दिए की लू तेज हवा से फड़फड़ाई, फिर बुझने के बजाय और तेज होकर जलने लगी। पागलों की तरह चलती हवा के साथ एक दबी दबी सरगोशी, एक थकन भरी आवाज उस वीराने में फैल गई। वो चीज जो मैं जिंदगी में कभी नहीं सीख पाई, मोहब्बतों को कैटेगराइज करना। मैं कभी जान नहीं पाई कि कैसे किसी मोहब्बत को सबसे ऊपर वाले खाने में रखते हैं और किसी दूसरी मोहब्बत को नीचे वाले खाने में। मुझे तो बस मोहब्बत करना आता था और मैंने की। हवा ने रुककर उस सोग भरी आवाज को सुना, फिर सर झटक कर अपनी राह हो ली। क्या कभी ऐसा होगा कि मैं घर लौटूं और तुम्हारी याद मेरी मुंतजिर न हो? हर रोज की तरह आज भी खाली सोफा उनके अंदर के खालीपन को बढ़ा गया। एक तुम जो नहीं हो तो लगता है कुछ नहीं है। कहीं से आ जाओ मलिहा, तुम्हें देखे हुए मुद्दत गुजर गई, मगर तुम कहाँ से आओगी? उन्होंने हमेशा की तरह अपनी बेबसी का इतराफ करते हुए हर रोज की जाने वाली ख्वाहिश की थी और रोज की तरह ही अपनी ख्वाहिश का गला खुद ही घोंट डाला था। सुना था लोग प्यार में मर जाते हैं, पर कभी किसी को मरते नहीं देखा था। तुम मर गई तो यकीन आ गया और उम्मीद भी बन गई कि एक दिन मैं भी तुमसे मोहब्बत करते करते मर जाऊंगा। मगर तुम्हारे बगैर जीने की ऐसी आदत पड़ गई है कि मौत नहीं आती। वैसे तुम्हें नहीं लगता कि मेरी आदतें काफी बिगड़ गई हैं? आंखों में उसका अक्स लिए वो खाली सोफे की तरफ देखते हुए पुरतशवीश अंदाज में सवाल कर रहे थे। मगर आदतें तो तुम्हारी भी खराब हो गई हैं। मैं अकेला बोलता जा रहा हूँ, तुम जवाब नहीं देती। बुरी आदत है ये, वो खुफकी से कह रहे थे। खाना लगा दूं साहब? बहादुर पास आकर बोला था। नूरुल हुदा ने उसे देखकर नफी में सर हिलाया और एंट्रेंस का दरवाजा बंद करते खाली सोफे से नजर बचाकर सीढ़ियों की तरफ बढ़ गए। नूरुल हुदा दरवाजा खोलकर अपने बेडरूम में आए तो कमरे में अंधेरा भरा हुआ था। अपने पीछे दरवाजा बंद करके उन्होंने अंदाजे से स्विच बोर्ड टटोल कर लाइट जला दी। वो पलटे तो देखा मरियम दोनों पांव उठाकर बेड के किनारे घुटनों में चेहरा छुपाए अपने गिर्द बाजू लपेट कर बैठी थी। उन्होंने दरवाज़ा बंद होने की आवाज़ नहीं सुनी थी, इसलिए कमरे में रोशनी बिखरते ही उन्होंने चौंक कर सर उठाया। तुमने कमरे में अंधेरा क्यों कर रखा है? नूरुल हुदा हैरत से बोले, फिर ठटक गए। तुम रो रही हो? बात हैरानी की ही थी। अज़दवाजी ज़िंदगी के 25 सालों में नूरुल हुदा ने कभी उन्हें रोते नहीं देखा, मगर आज उस वक्त उनकी आंखें बता रही थी कि वो कई घंटों से लगातार रो रही थी। चेहरे के तीखे नकुश मलाहत में डूबे थे। आंसुओं से धुलकर उनके चेहरे की चांदनी निखर आई थी। मुस्तकिल रोने से उनकी आंखें और नाक सुर्ख हो रही थी। उन्होंने बस एक पल के लिए सर उठाकर नूरुल हुदा को देखा था, फिर दोबारा सर घुटनों पर रख लिया और बेआवाज रोने लगी। नूरुल हुदा को उन्हें रोते हुए देखकर तकलीफ हुई थी। वो पास बैठकर उनके बाल सहलाते हुए नरमी से बोले, तुम रो क्यों रही हो? उन्होंने सर उठाए बगैर चेहरा मोड़कर उन्हें देखा। उनकी सूजी हुई आंखों को देखकर नूरुल हुदा के अंदर बेचैनी बढ़ गई। उनके सर पर रखे हाथ को उनके चेहरे तक लाकर अंगूठे से उनके गाल से नमी समेटते हुए बोले, 25 साल में आज पहली बार तुम्हें रोते हुए देख रहा हूँ और तुम मुझे बिल्कुल अच्छी नहीं लग रही। तुम बस लड़ती झगड़ती ही अच्छी लगती हो। अगर मुझसे शिकायत है तो कहो, बल्कि ऐसा करो झगड़ा ही कर लो, मगर यूं रो कर मेरी उम्र भर की मोहब्बत बर्बाद ना करो। तुमने मलिहा से मोहब्बत क्यों की? हमेशा ये शिकायत करते हुए मरियम आतिशफिशा की तरह फट पड़ती, मगर आज वाकई कुछ हुआ था जो वो यूं टूट कर बिखरते हुए शिकवा कर रही थी। नूरुल हुदा अपना हाथ उनके चेहरे से हटाते हुए नीची आवाज में बोले, की कब थी हो गई थी, मुझसे मोहब्बत क्यों नहीं हुई? अंदाज रूठा रूठा सा था। नूरुल हुदा बेसाख्ता मुस्कुराए, कौन कहता है मैं तुमसे मोहब्बत नहीं करता? वो थकन भरी आवाज में बोली, मोहब्बत करने में और मोहब्बत हो जाने में फ़र्क है। कि मामला इख्तियार और बेइख्तियारी का है। मुझसे मोहब्बत करना तुम्हारे इख्तियार में है, मगर मलिहा को ना चाहना तुम्हारे इख्तियार में नहीं। नूरुल हुदा आजिज आकर बोले, तुम मेरी बीवी हो मरियम, मेरे बच्चों की माँ हो। मलिहा मेरी कुछ नहीं थी, सिर्फ मोहब्बत थी उससे की थी। कभी उसे पाने की आरजू नहीं की, मगर तुम्हें पाना चाहा था और पा लिया। वो हसरत से बोली, काश
میں تمہاری بیوی نہ ہوتی، تمہارے بچوں کی ماں نہ ہوتی، کاش تم مجھے پانے کی خواہش ہی نہ کرتے، بس مجھ سے محبت کرتے، ویسی محبت جیسی تمہیں ملیحہ سے ہے۔ وہ آواز میں بے چارگی سمو کر بولے، تم کیوں اپنا مقابلہ ملیحہ سے کرتی ہو؟ کیوں تمہیں یقین نہیں آتا کہ میرے دل میں ہر طرف تم ہی ہو؟ بس ایک کونا ایسا ہے جہاں ملیحہ رہتی ہے، مگر میرے دل میں حکم صرف تمہارا چلتا ہے، تمہاری جگہ کوئی نہیں لے سکتا، ملیحہ بھی نہیں۔ ان کی آواز کا سچ ان کی آنکھوں سے بھی جھلک رہا تھا، جس نے مریم کو اور بھی آزردہ کر دیا۔ وہ میری جگہ لے گی بھی کیوں، جبکہ اس کی جگہ میری جگہ سے اچھی ہے؟ تم میری بیوی ہو مریم۔ نور الہدیٰ نے انہیں احساس کرانا چاہا، مگر وہ ان کی بات کاٹ کر بولی، مجھے خود سے اپنے رشتے نہ گنواؤ نور الہدیٰ۔ پھر اچانک ہی ان کے ہاتھ تھام کر منت کرنے لگی، میرا ایک کام کرو گے، اپنے سارے رشتے ملیحہ کو دے دو، اسے چاہو، ہر سانس کے ساتھ اس کی آرزو کرو، اپنے دل کی حکمرانی کا تاج میرے سر سے اتار کر ملیحہ کے سر پر رکھ دو، اور بدلے میں مجھے وہ کونا دے دو جو تم نے ملیحہ کے نام کر رکھا ہے۔ ان کا وہ جنون اور دیوانگی نور الہدیٰ بوکھلا گئے، تمہیں کیا ہو گیا مریم؟ مگر انہوں نے سنا ہی نہیں، وہ تڑپ تڑپ کر روتے ہوئے کہتی جا رہی تھی، مجھے تمہارا دل نہیں چاہیے، بس مجھے وہ کونا دے دو، تمہیں ملیحہ کی قسم ہے، مجھے تہہ دامن کر دو، مجھے اپنے گھر سے اپنی زندگی سے نکال دو، بس وہ کونا مجھے دے دو، مجھے تمہارا دل نہیں چاہیے، مجھے تمہارے دل کا وہ کونا چاہیے جہاں ملیحہ کے سوا کسی کی دسترس نہیں۔ ہوش میں آؤ مریم۔ نور الہدیٰ نے انہیں شانوں سے پکڑ کر جھنجھوڑ ڈالا اور وہ چپ ہو کر انہیں دیکھنے لگیں، پھر اپنے شانوں سے ان کے ہاتھ ہٹا کر دور جا بیٹھی اور دکھ سے بولی، میں جانتی ہوں تم ایسا کبھی نہیں کرو گے، وہ کونا ہی تو تمہارے دل کی کل کائنات ہے، تم کیسے ملیحہ کو اپنی کائنات سے بے دخل کر سکتے ہو؟ نور الہدیٰ بہت پیار سے ان کا چہرہ اپنے ہاتھوں میں بھر کر بولے، میری کائنات تمہارے بغیر ادھوری ہے۔ وہ اداس مسکراہٹ کے ساتھ بولی، تم خود نہیں جانتے نور الہدیٰ کہ تم نے جو کونا ملیحہ کے نام کیا تھا وہ تمہارے دل کی چوکھٹ ہے جس پر پاؤں رکھنے کی مجھے اجازت نہیں، میں اندر کیسے آؤں؟ وہ روحان سی ہو گئی تو نور الہدیٰ مضبوط آواز میں بولے، تم میرے دل میں ہو مریم، میں نے تمہیں محسوس کیا ہے، تمہیں کیوں محسوس نہیں ہوتا؟ کاش تم نے مجھے اس طرح چاہا ہوتا جیسے ملیحہ کو چاہا ہے، حسرتیں ہیں کہ تمام نہیں ہوتی۔ نور الہدیٰ تھک کر بولے، یہ جھگڑا پھر کسی دن کر لینا، آج میں بہت اداس ہوں، آج ایسا کرو کہ میری اداسی سمیٹ لو، وہاں ملیحہ کے کمرے میں ہر چیز میری تکلیف کو بڑھاتی ہے، مگر تمہاری تکلیف نہ بڑھے اس لیے کبھی تمہارے پاس اپنے درد لے کر نہیں آیا، لیکن آج اکیلے نہیں رہ پاؤں گا، ملیحہ یاد آئے تو بکھرنا لازم ہے، لیکن آج مٹ جانے کا ڈر ہے، تم پاس ہوئی تو سنبھال لوگی۔ مجھے حیرت ہوتی ہے نور الہدیٰ، ملیحہ کو مرے ہوئے 27 سال ہو گئے اور تم آج بھی اس سے محبت کرتے ہو۔ وہ سچ مچ حیران تھی۔ تمہاری حیرت میرا دکھ ہے مریم، میں جس سے محبت کرتا ہوں وہ لڑکی 27 سال پہلے مر چکی ہے۔ نور الہدیٰ یہ کہہ کر رو پڑے، ان کی آواز میں وہ درد تھا کہ مریم بھی کام کی۔ وہ کہہ رہے تھے، کوئی چیز اس اذیت کی برابری نہیں کر سکتی، مگر تم اس درد کو اس وقت سمجھو گی جب میں مر جاؤں گا۔ صرف یہ سن کر ہی مریم کی روح فنا ہوگی۔ انہوں نے تڑپ کر اپنا ہاتھ نور الہدیٰ کے ہونٹوں پر رکھ دیا اور وہ ان کا ہاتھ اپنے ہونٹوں سے ہٹا کر مریم کی گود میں سر رکھ کر لیٹ گئے۔ مریم ساکت نگاہوں سے انہیں دیکھ رہی تھیں۔ مریم کا ہاتھ نور الہدیٰ کے سینے پر ان کے ہاتھ کے نیچے دبا تھا اور ان کی بند آنکھوں کے کونوں سے گرم سیال بہہ کر مریم کے کپڑوں میں جذب ہو رہا تھا۔ آج انہیں ملیحہ کو یاد کرتے دیکھ کر ملیحہ کو اعتراض نہیں ہوا، کیونکہ آج وہ صرف ان کے دکھ کو محسوس کر رہی تھی۔ ان کا دل گداز ہونے لگا، وہ انہیں پرسکون کرنے کے لیے دھیرے دھیرے ان کے بالوں میں انگلیاں چلانے لگیں اور نور الہدیٰ نے 27 سال بعد اپنی رگوں میں سکون اترتا محسوس کیا تھا۔ ہم بہت اچھی زندگی گزار سکتے تھے مریم، نور الہدیٰ نے بند آنکھوں سے کہا، اور ان کی آواز میں وہ افسوس تھا کہ ان کے بالوں میں گردش کرتا مریم کا ہاتھ لرز گیا۔ لان میں دھوپ کھلی ہوئی تھی، مگر ہلکی ہلکی خنکی میں یہ دھوپ خوشگوار لگ رہی تھی۔ راڈ کے ڈبل سیٹر چیئر پر تانیہ وجدان کے بازو سے لگی بیٹھی تھی۔ وجدان کے ہاتھ میں اخبار تھا اور تانیہ خبروں پر بے تک کے تبصرے کرتے مستقل انہیں ہنسا رہی تھی کہ شایان نے ٹیرس پر آ کر اسے آواز دی، مگر وہ اتنی مگن تھی کہ سنا ہی نہیں۔ وجدان نے اخبار رول کر کے اس کے سر پر ہلکے سے مارا، پھر ٹیرس کی طرف اشارہ کر کے بولا، شوہر کی تو سن لو۔ تانیہ نے ٹیرس کی طرف دیکھا تو شایان وہیں سے آواز لگائے، میرے یونیفارم کے بیجز نہیں مل رہے، آ کر دیکھو۔ آتی ہوں، تانیہ نے اونچی آواز میں کہا تو وہ اندر پلٹ گیا۔ تانیہ جھنجھلا کر بڑبڑائی، اچھی مصیبت ہے، چھٹی کے دن بھی یہ آدمی مجھے چین نہیں لینے دیتا، جب دیکھو تانیہ تانیہ کی آوازیں لگاتا ہے۔ اس بیزاری میں جو ناز چھپا تھا، وجدان اسے محسوس کر کے مسکرائے تو وہ ان پر چڑھ دوڑی، یہ غلط بات ہے ابو، آپ کا بیٹا مجھے پریشان کرتا ہے تو آپ اسے ڈانٹنے کے بجائے ہنستے ہیں۔
میں نے کیا کیا ہے؟ وہ فوراً ہنسی ضبط کر کے معصومیت سے بولے تو تانیہ چڑھ کر بولی، ساری غلطی ہی آپ کی ہے، لاڈ پیار کر کے صاحبزادے کا دماغ خراب کر دی ہے، اوپر سے دادا جان نے اسے سر چڑھا رکھا ہے، مگر آپ لوگوں کا کیا؟ بھگتنا تو مجھے ہے۔ وہ خفکی سے کہہ کر اٹھی اور اپنے کمرے میں آ گئی۔ یار میرے بیجز نہیں مل رہے، کب سے ڈھونڈ رہا ہوں۔ شیان نے اسے دیکھتے ہی دہائی دی۔ وہ ایک نظر اس پر ڈال کر ڈریسنگ ٹیبل کے پاس آئی اور ڈراز کھینچ کر باہر نکال لیا۔ شیان نے آگے ہو کر دیکھا، اس میں اس کے سارے بیجز موجود تھے، بس یہیں پر نہیں دیکھا۔ وہ گدی سہلانے لگا۔ تانیہ نے اسے تیکھی نظروں سے دیکھا۔ صاف کیوں نہیں کہتے میں پاس نہ دیکھوں تو چین نہیں پڑتا؟ جب جانتی ہو تو خود ہی میرے پاس آ جایا کرو۔ اس کی ڈھٹائی پر تانیہ گھور کر بولی، شرم تو نہیں آتی اس حالت میں مجھ سے اوپر نیچے کے چکر لگواتے ہو؟ کس حالت میں؟ اس نے محظوظ ہو کر پوچھا۔ تانیہ بری طرح شرما گئی اور جھیپ مٹانے کو بولی، اچھا زیادہ باتیں نہ بناؤ، جا جا کر تیار ہو، میں ناشتے کا کہتی ہوں۔ ارے بھئی ناشتے کا ٹائم نہیں ہے، ڈی آئی جی آپریشن نے فوراً میٹنگ کے لیے بلایا ہے۔ وہ یونیفارم اٹھا کر عجلت میں باتھ روم کی طرف بڑھا تو تانیہ بولی، اتنی جلدی ہوتی ہے تو وقت پر کیوں نہیں اٹھتے؟ فجر کی نماز بھی بند آنکھوں سے پڑھتے ہو، دیر تک سونے کی عادت تو نہ ابو میں ہے نہ امی میں تھی، پتہ نہیں تم میں کہاں سے آ گئی؟ وہ جاتے جاتے رک کر بولا، تمہیں امی کی عادتوں کا کیا پتا؟ ان کے بارے میں تم سے زیادہ جانتی ہوں۔ وہ اٹھلائی، کیا جانتی ہو؟ وہ تو بحث کے موڈ میں آ گیا۔ تانیہ بولی، بعد میں بتاؤں گی، ابھی تمہارا ناشتہ تیار کر لوں۔ میں ناشتہ نہیں کروں گا۔ وہ باتھ روم کی طرف جاتا وہ بولا، جتنی دیر یہ بحث کرنی ہے 2 سینڈوچ آرام سے کھائے جا سکتے ہیں، اور جوس تو میں نے صبح ہی بنا کر فریج میں رکھ دیا تھا۔ اس کی بات کے جواب میں ٹھک سے دروازہ بند ہونے کی آواز آئی تھی۔ وہ منہ بناتی کچن میں آ گئی اور جب وہ سینڈوچ کی پلیٹ اور جوس کا گلاس لے کر کمرے میں آئی تو شایان ڈریسنگ ٹیبل کے سامنے کھڑا یونیفارم کی شرٹ کے بٹن بند کرا تھا۔ میں نے کہا تھا میں ناشتہ نہیں کروں گا، شایان نے اسے گلاس اور پلیٹ ٹیبل پر رکھتے دیکھ کر کہا، اور میں نے بھی 1000 بار تم سے کہا ہے کہ مجھے تمہارا خالی پیٹ گھر سے جانا پسند نہیں۔ یہ کہہ کر تانیہ نے سینڈوچ اس کے منہ میں ٹھوس دیا۔ اس کے بٹن بند ہونے تک سینڈوچ ختم ہو چکا تھا۔ تانیہ نے دوسرا سینڈوچ اس کے ہاتھ میں دیا اور خود اسے بٹھا کر اس کے بال بنانے لگی۔ وہ بال بنا کر فارغ ہوئی تو شایان آخری نوالا منہ میں رکھ کر جوس کا گلاس اٹھا چکا تھا۔ اس نے ایک سانس میں گلاس خالی کر دیا۔ اب اجازت ہے؟ شایان نے گلاس ٹیبل پر رکھ کر پوچھا۔ تانیہ نے اسٹک اور کیپ اس کے ہاتھ میں دے کر کہا، جاؤ۔ وہ اسے باہر تک چھوڑنے گئی تو ساتھ ساتھ کہتی رہی، اس سے تو اچھا تھا شایان تم سکھر میں ہی رہتے، ہفتے میں 1 دن آتے تھے، پر وہ پورا دن گھر میں گزرتا تھا۔ اب جب سے کراچی ٹرانسفر ہوا ہے سارا دن آفس میں رہتے ہو، گھر تو بس سونے کے لیے آتے ہو۔ مجھے کمپنی دینے کے لیے تمہارے پاس ذرا وقت نہیں ہے۔ کیا کریں جانے من، نوکری ہی ایسی ہے۔ وہ جیپ کا دروازہ کھول کر اس کی طرف مڑتا ترنگ میں بولا، بدتمیز۔ تانیہ نے گھورا۔ وہ ہنسا، پھر نرمی سے بولا، بس 3-4 مہینے اور انتظار کر لو، پھر تمہیں کمپنی دینے والا آ جائے گا۔ وہ سرخ چہرے کے ساتھ بولی، وہ تم تو نہیں ہوگے؟ اس مسئلے کا تو کوئی حل نہیں ہے۔ اس نے بیچارگی سے کندھے اچکا کر کہا، پھر لان چیئرز کی طرف منہ کر کے زور سے کہا، اللہ حافظ ابو۔ اللہ حافظ، انہوں نے وہیں سے اسے دیکھتے ہوئے جواب دیا۔ پولیس جیپ پورچ سے نکل گئی تو تانیہ وجدان کے پاس چلی آئی۔ میرا چائے پینے کو دل چاہ رہا ہے، آپ پئیں گے؟ نیکی اور پوچھ پوچھ، وہ مسکرائے۔ تانیہ ہنس کر بولی، ابھی لائی، اور اندر کی طرف پلٹ گئی۔ وجدان اسے ہی دیکھ رہے تھے کہ ٹیرس پر رنگین آنچل لہراتا ہوا محسوس ہوا۔ تانیہ تو نیچے ہے، پھر یہ کون؟ انہوں نے چونک کر اوپر دیکھا اور پتھر کے ہو گئے۔ ملیحہ ٹیرس کی ریلنگ پر آگے کو جھکی، ایک ہاتھ ٹھوڑی کے نیچے رکھے بہت دلچسپی سے انہیں دیکھتے ہوئے دلکشی سے مسکرا رہی تھی۔ اس کے کھلے بال ہوا سے اڑتے اس کے چہرے پر آ رہے تھے اور آنچل ہوا کے دوش پر لہراتا دھنک بکھیر رہا تھا۔ وہ اس منظر میں کھو کر بولے، 18 سال بعد، اور ایک یاسید ان کے اندر پھیل گئی۔ کہا تھا آپ سے، جب تک سانسیں ہیں تب تک جی لینے دے، پھر آج کیوں؟ منظر حسین سہی، پر 18 سال بعد بھی وجدان میں اسے دیکھنے کی تاب نہیں تھی۔ انہیں یقین تھا اگر وہ یوں ہی اس منظر کو دیکھتے رہے تو ایک بار پھر دیوانے ہو جائیں گے، اور تب نہ جانے کیا واہمہ حقیقت بنا کے حقیقت واہمہ بن گئی۔ ملیحہ کو دیکھتے ہوئے وجدان نے اپنا دایاں ہاتھ دل پر رکھ کر بے قابو ہوتی دھڑکنوں کو سہارا دیا تھا، اور اب ان کے ہاتھ کی پشت پر نرم انگلیوں کا لمس جاگا تھا۔ وہ بھی اس احساس سے سنبھلے نہیں تھے کہ ان انگلیوں نے بڑھ کر ان کے ہاتھ پر ملائمت سے گرفت کر لی، اور انہیں لگا کہ گداز ہتھیلی سے درد کی گرم سلاخ نکل کر ان کے ہاتھ سے گزرتی دل میں جا کھبی ہے۔ بہت تیز درد تھا۔ وجدان نے تڑپ کر آنکھیں کھولنی چاہی مگر پلکیں تھر تھرا کر رہ گئی۔ تبھی کسی نے ان کے شانے پر اپنا سر رکھ دیا تھا۔ ان کا بایاں پہلو بدن کے لمس سے سنسنا اٹھا تھا۔ وجدان کی دھڑکنیں ڈگمگائیں اور
پھر تال سے ہٹ گئیں۔ انہیں محسوس ہوا کہ درد خون کے ساتھ بہتا ان کے جسم کے بائیں حصے میں مکڑی کے جال کی طرح پھیل گیا ہے۔ درد بہت شدید تھا، رگوں کو کاٹتا ہوا، مگر اس میں عجیب سا نشہ ملا تھا۔ وجدان مدہوش ہونے لگا۔ ان کے چہرے پر ریشمی زلفیں لہرائی تھیں جن کی مہک نے ان کے رہے سے ہوش بھی چھین لیے۔ اپنی گردن پر گرم سانسوں کو محسوس کر کے ان کی سانسیں اکھڑتی جا رہی تھیں، بے قابو ہوتی دھڑکنیں تیز ہوتی گئیں اور تیز درد چھانے لگا تھا، نشہ بڑھنے لگا اور کیف کے لمحے دراز ہوتے چلے گئے۔ ہم نے بھلا کس سے کہا کرتے رہے ہیں عمر بھر کس راہ گزر کی جستجو، آنکھوں سے کیوں اوجھل ہوا منسوب جس کے نام تھی ہر روشنی ہر آرزو، تیز تھی موجے بلا مرگے تمنا عام تھی، چپ چاپ ہم کس کے لیے تھامے رہے جلتے رہے، دیکھو کہ پھر سیکل ہوئے شہر وفا کے آئینے، آتی رتوں کی آہٹیں بیتے دنوں کے نقش پا، دیکھو کہ وہ آرام جا ہم پر ہوا پھر مہرباں، ہم نے بھلا کس سے کہا۔ لیجیے ابو آپ کی چائے، تانیہ نے ٹرے ٹیبل پر رکھتے بڑے خوشگوار انداز میں وجدان سے کہا تھا۔ پھر ان کی طرف سے جواب نہ پا کر اس نے سر اٹھا کر انہیں دیکھا۔ وہ آنکھیں بند کیے ایک ہاتھ سینے پر رکھے بہت پرسکون نظر آ رہے تھے۔ تانیہ ان کے چہرے پر نظر ڈال کر مسکرائی، ابو؟ مگر اس کی پکار کا جواب نہیں آیا تو اسے عجیب سا لگا۔ کیا سو گئے؟ اس نے حیرت سے کہا اور پھر سے پکارنے لگی، ابو چائے تو پینے، پھر اندر جا کر سو جائیے گا۔ وہاں اب بھی خاموشی تھی۔ تانیہ کے اندر بے چینی پھیل گئی، اسے یہ سکوت غیر فطری لگنے لگا تھا۔ وہ اٹھ کر ان کے پاس آ گئی، ابو؟ آواز دینے کے ساتھ ہی اس نے ان کے سینے پر ہاتھ رکھا، کوہنی سے پکڑ کر ہلایا تو وہ بے جان سے انداز میں پہلو میں جا گرا۔ اس نے گھبرا کر 2 قدم پیچھے کیے اور کچھ سیکنڈ تک بے یقینی سے انہیں دیکھتی رہی۔ پھر اس کے حلق سے فلک شگاف چیخ بلند ہوئی، ابو! اور دوڑ کر وجدان کے بے روح جسم سے لپٹتی اور اونچی آواز میں رونے لگی۔ ملازم اس کے بین کی آوازیں سن کر دوڑے چلے آئے، مگر انہیں سوال کرنے کی ضرورت نہیں تھی۔ وجدان کے چہرے کا سکون اور تانیہ کے گالوں پر بہتے آنسو بتا رہے تھے کہ وجدان راہیے ملک عدم ہو چکے۔ بظاہر یہ اختتام ہے، لیکن کہانی یہاں ختم نہیں ہوتی۔ اس اختتام سے نئی شروعات کی ابتدا ہوگی۔ محبت جسے بخش دے زندگانی، نہیں موت پر ختم اس کی کہانی۔ ختم شد۔